आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा। जुमेरात 22 दिसंबर 2022। बुर्ज हमल आज अब पर सुकून महसूस करते हैं और लुत्फ अंदोज होने के सही मोड में है। चांद की जगह की वजह से आपका पैसा गैर जरूरी कामों पर खर्च हो सकता है। अगर आप दौलत जमा करना चाहते हैं तो उसके बारे में अपने शरीक हयात या वालिदैन से बात करें। अपनी फैमिली को मुनासिब वक्त दें, उन्हें महसूस करने दें कि आप उनकी परवाह करते हैं। उनके साथ अपना मियारी वक्त गुजारें, शिकायत का मौका ना दें। ज़ाती ताल्लुकात हसास और कमज़ोर होते हैं। आज आपको काम पर कोई अच्छी खबर मिल सकती है। इस रकम के बाशिंदे आज लोगों से मिलने से ज्यादा अकेले वक्त गुजारना पसंद करेंगे। आज आपका फारिग वक्त घर की सफाई से गुजारा जा सकता है। आपके शरीक हयात का बदतमीज सलूक आज आपको नुकसान पहुंचा सकता है। बुर्ज सौर सेहत कामिल रहती है। आज आपकी कोई पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है, जिसकी वजह से आपको अस्पताल जाना पड़ सकता है और बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ सकता है। समाजी तकरीबात में शिरकत के मौके मिल सकते हैं जो आपको बासर लोगों के साथ करीबी राब्ते में लाएगा। आज आप अपने साथी के साथ अपनी जिंदगी की जिदोजहद का इश्तिराक करना चाहेंगे, ताहम इसके बजाय वो अपने मसाइल बयान करना शुरू कर देंगे जो आपको मजीद परेशान कर देंगे। शुरू से लेकर आखिर तक दिन आपको काम पर तवानाई बख्शता रहेगा। आज आप अपने तमाम काम छोड़कर अपने शरीक हयात के साथ वक्त गुजार कर हैरान कर सकते हैं। अगर आज आपकी शरीक हयात की सेहत की वजह से आपका किसी से मिलने का मंसूबा खराब हो गया है तो आपको एक साथ और भी बेहतर वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। बुर्ज जौजा अपने दफ्तर से जल्द निकलने की कोशिश करें और ऐसी चीजें करें जिनसे आप वाकई लुत्फ अंदोज हों। फंड्स की अचानक आमद आपके बिलों और फौरी अखराजात का ख्याल रखती है। अपने दिन को एहतियात से तरतीब दें। इन लोगों से बात करें जिन पर आप भरोसा कर सकते हैं कि उनकी मदद हासिल करें। आज आप अपने चारों तरफ अपने प्यारे की मोहब्बत महसूस करेंगे। ये एक खूबसूरत प्यारा दिन है। साथ ही आपको बहुत ज्यादा मदद फराहम करते हैं और काम की जगह पर नए इत्तेहाद का काफी इम्कान है। जो लोग अपने घर से दूर रहते हैं वो अपने कामकाज मुकम्मल करने के बाद शाम को किसी पार्क या पुरसुकून जगह में अपना फारिग वक्त गुजारना पसंद करेंगे। ये आपकी पूरी शादीशुदा जिंदगी का सबसे आरामदेह दिन होने वाला है। बुर्ज सरतान सेहत के नुक्ता नजर से बहुत अच्छा दिन है। आपकी खुशगवार कैफियत आपको मतलूबा टानिक देगी और आपको पुरएतिमाद रखेगी। आज उन रिश्तेदारों को कर्ज देने से गुरेज करें जिन्होंने अभी तक पिछली रकम वापस नहीं की है। मेहमान एक खुशगवार और शानदार शाम के लिए आपके घर जमा होते हैं। अब खुशी देकर और माजी की गलतियों को मुआफ करके अपनी जिंदगी को काबिल बनाने जा रहे हैं। आज आपके काम की जगह पर बहुत ज्यादा मोहब्बत गालिब रहेगी। कारोबारी मकसद के लिए किए गए सफर तवील मुद्दत में फायदामंद साबित होंगे। खानदानी झगड़े आपकी शादीशुदा जिंदगी को मुतासिर कर सकते हैं। बुर्ज असद आपकी तवानाई की सतह बुलंद होगी और आपको उसे ज़ेर इल्तिवा कामों को मुकम्मल करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप तालिब इल्म हैं और बैरून मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं तो आज घर में माली बहरान आपको परेशान कर सकता है। इन सरगर्मियों में शामिल होने का अच्छा वक्त है जिसमें नौजवान शामिल हों। दिलचस्प दिन जब आपको अपने महबूब की तरफ से कॉल मौसूल होती है। किसी भी शिराकत दारी का इर्तिकाब करने से पहले अपने अंदरूनी एहसास को सुनें। आज आपके करीबी लोग करीब आने की कोशिश करेंगे लेकिन अब ज़हनी सुकून हासिल करने के लिए अकेले वक्त गुजारना पसंद करेंगे। ख्वातीन ज़ोहरा से हैं और मर्द मरीख से हैं, लेकिन ये वो दिन है जब ज़ोहरा और मरीख एक दूसरे में पिघल जाएंगे। बुर्ज सुंबुला अपने मोड को बदलने के लिए किसी समाजी इज्तिमा में शिरकत करें। कियास आराइयों या गैर मुतवक्के फवाइद से माली हालत बेहतर होगी। आपकी ज़रूरत से ज़्यादा तवानाई और ज़बरदस्त जोश और जज्बा साजगार नताइज लाएगा और घरेलू तनाव को कम करेगा। मोहतात रहें क्योंकि कोई आपकी छवि को खराब करने की कोशिश कर सकता है। फनकारों और काम करने वाली ख्वातीन को ये एक इंतहाई नतीजा खेज दिन लगेगा। आपकी शख्सियत के मुताबिक अब ज्यादा लोगों से मिलकर परेशान हो जाते हैं और फिर तमाम अफरा तफरी के दरमियान अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करते हैं। इस लिहाज से आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है क्योंकि आपको अपने लिए काफी वक्त मिलेगा। हो सकता है कि आज आप अपनी शरीक हयात से अपने तनाव की वजह से लड़ें और हकीकत में बेवजह। बुर्ज मीज़ान किसी तफरी के लिए अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें।
آج آپ کو مالی فوائد حاصل ہونے کا قوی امکان ہے، لیکن آپ کو صدقہ و خیرات کرنا چاہیے کیونکہ اس سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ دوست اور رشتہ دار احسان کریں گے اور آپ ان کی صحبت میں کافی خوش ہوں گے۔ آپ کی محبت کی زندگی آج آپ کے لیے واقعی ایک زبردست چیز لائے گی۔ آج ہی تجربہ کار لوگوں کے ساتھ ملیں اور ان کے کہنے سے سیکھیں۔ ایک چمکتی ہوئی ہنسی سے بھرا دن جب زیادہ تر چیزیں آگے بڑھتی ہیں جیسا کہ آپ چاہتے، بہت زیادہ امکانات ہیں کہ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان محبت ختم ہو سکتی ہے۔ اختلافات کو دور کرنے کے لیے بات چیت کریں ورنہ حالات مزید خراب ہو جائیں گے۔ برج عقرب، صحت سے متعلق مسائل پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس سرمایہ کاری کی اسکیم کے بارے میں مزید جاننے کے لیے سطح کے نیچے گہرائی میں کھدائی کریں جو لگتا ہے کہ آپ کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہے۔ کوئی بھی عہد کرنے سے پہلے اپنے ماہرین سے مشورہ کریں۔ ان دوستوں سے ملیں جنہیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ آپ کی موجودگی اس دنیا کو آپ کے محبوب کے لیے ایک لائق جگہ بناتی ہے۔ شراکتی منصوبے مثبت نتائج سے زیادہ مسائل پیدا کریں گے۔ کسی کو اب سے فائدہ اٹھانے کی اجازت دینے پر آپ خاص طور پر اپنے اب سے ناراض ہوں گے۔ ایک ایسا دن جب واقعات اچھے اور پریشان کن ہوں گے، آپ کو الجھن اور تھکا ہوا چھوڑ دیں گے۔ آپ آج پھر اپنے شریک حیات کے ساتھ پرانے خوبصورت رومانوی دنوں کو پسند کریں گے۔ برج قوس، اپنے ذہن میں مثبت خیالات لائیں۔ آج آپ کے پاس کافی رقم ہوگی اور اس کے ساتھ آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ کچھ لوگ اس سے کہیں زیادہ وعدے کرتے ہیں جو وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں بھول جائیں جو صرف بات کرتے ہیں اور کوئی نتیجہ نہیں دیتے۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنی زندگی کی جدوجہد کا اشتراک کرنا چاہیں گے، تاہم اس کے بجائے وہ اپنے مسائل بیان کرنا شروع کر دیں گے جو آپ کو مزید پریشان کر دیں گے۔ آپ کو فائدہ ہونے کا امکان ہے اگر آپ اپنے خیالات کو اچھی طرح سے پیش کرتے ہیں اور کام پر اپنے عزم اور جوش کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ آج اپنے فارغ وقت میں آپ کوئی بھی گیم کھیل سکتے ہیں، تاہم کوئی حادثہ رونما ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے آپ کو ہر وقت چوپ نہ رہنا چاہیے۔ کام کا دباؤ طویل عرصے سے آپ کی ازدواجی زندگی کو متاثر کر رہا تھا، لیکن آج تمام رنجشیں دور ہو جائیں گی۔ برج جدی، بیرونی کھیل آپ کو اپنی طرف متوجہ کریں گے۔ مراقبہ اور یوگا فائدہ لائے گا۔ پیسے کا فائدہ آپ کی توقعات کے مطابق نہیں ہوگا۔ گھر میں تہوار کا ماحول آپ کے تناؤ کو کم کرے گا۔ یقینی بنائیں کہ آپ بھی اس میں شرکت کریں اور خاموش تماشائی کی طرح نہ رہیں۔ محبت آپ کو ایک جگہ پر کھڑے ہے کر ایک نئی دنیا میں لے جا سکتی ہے۔ یہ وہ دن ہے جب آپ رومانوی سفر پر جائیں گے۔ کام کی جگہ پر آپ کا کوئی حریف آج آپ کے خلاف سازش کر سکتا ہے، اس لیے آپ کو چوپ نہ رہنے اور احتیاط سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ آج آپ اپنے عاشق کے ساتھ وقت گزار سکیں گے اور اپنے جذبات اس کے سامنے رکھ سکیں گے۔ اس بات کے امکانات ہیں کہ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان تناؤ بڑھے گا اور یہ طویل مدتی آپ کے تعلقات کے لیے اچھا ثابت نہیں ہو سکتا۔ برج دلو، آج آپ کو آرام کرنے کی ضرورت ہے اور قریبی دوستوں اور کنبہ کے ممبروں کے درمیان خوشی تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ایک اور اعلیٰ توانائی والا دن ہے اور غیر متوقع فوائد کی توقع ہے۔ رشتہ دار / دوست ایک شاندار شام کے لیے آتے ہیں۔ آپ کی سرشار اور بلا شبہ محبت میں ایک جادوئی تخلیقی طاقت ہے۔ اپنا ریزیومے بھیجنے یا انٹرویو کے لیے حاضر ہونے کے لیے اچھا دن ہے۔ آج ان دنوں میں سے ایک ہے جب چیزیں آپ کی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گی۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کو آج کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ برج حوت، کام کے درمیان آرام کرنے کی کوشش کریں اور دیر رات سے گریز کریں۔ پراپرٹی کے سودے مکمل ہوں گے اور شاندار فوائد حاصل کریں گے۔ ایسے کام کریں جس سے آپ کو خوشی ہو، لیکن دوسرے لوگوں کے معاملات سے دور رہنے کی کوشش کریں۔ کارڈز پر کسی کے تجویز کرنے کے امکانات۔ کام میں آپ کے حریفوں کو آج ان کے برے کاموں کا نتیجہ ملے گا۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد کرتے ہیں۔ آپ کا شریک حیات آج آپ کے لیے کچھ خاص کرے گا۔ جمعرات کا دن اور جمعہ کا دن خصوصی اہمیت کے حامل ہیں۔ آج رات 8 بجے کے قریب اماواس کی رات کا ٹائم شروع ہو جائے گا اور جس کا ٹائم کل تک ہے، تو آج کا خصوصی صدقہ پیلے رنگ کے لڈو کا صدقہ دے سکتے ہیں یا کسی مزار میں نیاز دے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ مزار میں چراغا بھی کر سکتے ہیں اور مبارک وظیفہ یا اللہ یا رحمان الرحیم 101 مرتبہ پڑھنا مبارک ہے۔